कह लगा कमली वाले जड़े वेले मैं जवानी हो गया, मेरी शादी हो गई, सोने मैं अल्लाह की बारगाह च दुआवां करदा रहा, या अल्लाह मैनू पुत्री अदा फरमा दे, पुत्री अदा फरमा दे। मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने सिख पुत्रां दी ए डाडी होंदी, आखण लोग सियाने ए मेवा नबियां भी मंगे आ ते कर कर उस बहाने। कह लगा सोने मैं दुआवां करदा रहा, या अल्लाह पुत्रिया ता फरमा दे, पुत्रिया ता फरमा दे। कह लगा सोने फिर यो भी वेला आ गया, अल्लाह ने मेनू पुत्रिया ता फरमा दिता। सोने मैं सारा सारा दिन अपने पुत्र नू गोदी च बिठा के खेडांदा रहा वा। कमली वाली आया मक्के दियां पहाड़ियां गवाने, सोने सारा सारा दिन बाजार दियां सैरा करांदा रहा वा। ए नौजवानो जरा तुसी भी तवज्जो करिया जे, बचपन तो लैके जवानी तक तेरे बाप ने तेरे कितने नाज ते नखरे उठाए ने। कह लगा सोने कंधिया दी उठा के इन्हां बाजारां दियां सैरां करांदा रहा वा। सोने नू खाना नहीं सी आउंदा, इन्हों खाना खिलांदा रहा वा। सोने नू टुरना नहीं सी आउंदा, कमली वालिया इन्हों गली नू पकड़ के टुरना सिखांदा रहा वा। सोने नू बोलना नहीं सी आउंदा, मिठियां मिठियां बोलियां सिखांदा रहा वा। कमली वालिया कदे बीमारी हो जांदा रहा है, सोने मरना ते सारिया ने वे बकरे दे मरण दे खौफ दी वजह तो मैं ही मर जांदा रहा वा। कमली वाले बड़े हकीमा तबीबा को लैके जांदा रहा वा। सोने ओले ओले मेरा पुत्र जवान पिया आउंदा है, मेरा पुत्र ही नहीं मेरिया सदरां ते तांगा पिया जवान आउंदियां ने। सोने इहदी कमर सिद्धी आ गई, मेरी कमर झुक गई, इहदे ते बहार आ गई, मेरे ते खजाए आ गई, इहदे ते जवानी आ गई, मेरे ते बड़े पाए आ गए। कह लगा कमली वालिया सोने फिर मैनु ख्याल आउंदा सी हुण उवें ही अपना माल खर्च करिया करेगा, जिवें बचपन च मैं इहदे ते माल खर्च करदा रहा वा, उंजे मिठियां मिठियां बोलियां बोलियां करेगा, जिवें बचपन च मैं इहदे नाल मिठियां बोलियां बोलदा रहा वा। पर सोने मेरे नाल बोलदा ही नहीं, कमली वालिया कदे कदे बोलदे, सोने मेरा कलेजा ही कम जांदा है, सोने मेरे कोल बैंदा ही नहीं। कह लगा कमली वालिया जे एडा जवान हो गया है, अज मेरिया शिकायतां लैके तेरी बार गज आया है, ऐ नौजवान जरा तवज्जो करिया जे। कह लगा सोने अज मेरिया शिकायतां लैके तेरी बार गज आया है, सोने मैं ते बुढ़ा हो गया, कमली वालिया मैं ते कमाइया नहीं कर सकदा, इहदियां दो बहना जवान ने मैं शादी कर दिती है। सोने कदे कदे मिलन वास्ते आउंदियां ने, मैं दी कमाई विचों थोड़ा थोड़ा हिस्सा ही उन्हां नूं दे देना। सोने मैं दियां कमाइयां की करनियां ने, नबी करीम ने सुनिया अखां जी अथरो आ गए, लोगो सरकार दी दाढ़ी मुबारक अथरों लगी ली हो गई। नबी करीम ने उस नौजवान दा गिरेबान पकड़िया, सरकार गिरेबान जंजोड़ के फरमान लगे, ऐ नौजवाना रब दी अदालत जज दी बारगाह च केस लगे आए। फरमाया रब दी अदालत जज दा फैसला ए वे, अंता व मालू काली अभी का। फरमाया ए नौजवान ख्याल करी, तेरे कोल जो कुछ भी है, फरमाया अज तो तू ही इस बाबे दवे, तेरा सारा माल भी तेरे बाप दा। الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك وصحبه يا سيدي يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى اليك وصحبه يا رحمه للعالمين الله رب العزت حمد وثنا تو بعد दुरुदो सलाम बारगाहे सैयद अल-अंबिया महबूबे किबरिया शाफ़े रोज़े जज़ा नबी अकरम शफी मौज़म ताजदारी बतहा सरवरे कायनात फ़ख्र मौजूदात बाईस तख्लीक कायनात सदर बज़्म कायनात मस्तरे कायनात जनाब अहमद मुश्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा
صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم تو بعد میرے انتہائی واجب الاحترام معزز و محترم سانہ خانان مصطفیٰ، معزز و محترم مہمانان گرامی سامعین کرام، اج دی اے محفل پاک بسلسلہ محفل عیسیٰ علیہ ثواب محترم المقام بھائی محمد عدنان صاحب انہاں دے والد گرامی اپنا وقت گزار کے اس جہان فانی تو کوچ کر گئے، انہاں دے عیسیٰ علیہ ثواب واسطے بلندی درجات واسطے اسی سارے اس جگہ تے جمع ہاں، دعا ہے کہ اللہ رب العزت محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی ولیل زلفاں دا صدقہ اللہ عدنان بھائی دے کامل والد گرامی دی کامل بخشش و مغفرت فرما کے اللہ جنت الفردوس دے اندر اعلی عرفہ مقام عطا فرمائے۔ گرامی مرتبت حضرات، جتنے مہمان تشریف لے کے آئے عدنان بھائی اور انہاں دے برادران دی طرف تو میں انہاں دا شکریہ ادا کرنا، سنہ خانہ نے مصطفیٰ ملت اسلامیہ دی بہت خوبصورت آواز بھائی محمد شہزاد ہرونی صاحب، بھائی نوید بگا صاحب، انہاں خوبصورت اپنی حاضری نو پیش فرمایا۔ اباب جی وقار، یاد رکھیے گا ماں باپ اللہ دی طرفوں ایک انسان واسطے بہت بڑی نعمت ہے۔ ہر انسان نو نعمت دوبارہ مل سکتی ہے مگر ماں باپ دوبارہ نہیں مل سکتے۔ قرآن مجید فرقان حمید دے اندر اللہ کریم نے ماں باپ دیاں عظمتاں نو بیان فرمایا۔ یاد رکھیے گا اج دا او معاشرہ جس معاشرے دے اندر اج باپ روندا ہے ماں کرلاندی ہے، اولاداں نا فرمان ہو گئیاں، اج دے اس معاشرے دے اندر عظمت والدین دے حوالے نال گفتگو کرنا نوجوان واسطے سننا اے بہت ضروری ہو گیا ہے کہ اج دا او معاشرہ کہ ادھی رات تک پتر بازاراں دی زینت بن کے ساری ساری رات بازاراں دے اندر گزار دے وے، ادھی رات نو گھر آوے او دا باپ پچھے، اج دا پتر متھے تیوڑی پا کے اپنے باپ نو ویکھن والا ہو گیا، کہندا ابا تینوں کی لگے اپنے کم نال کم رکھ، اج انج دیاں اولاداں بھی موجود نے، آؤ اج قرآن چو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے فرمان چو باپ دی عظمت آپ حضرات دے سامنے عرض کرنا چاہ رہے ہیں۔ اے باپ کیسی عظیم کائنات دی ہستی ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید دی سورت البلد دی پہلی تین آیات بینات تلاوت کرنے دا شرف حاصل کیتا۔ اللہ کریم نے فرمایا لا اقسم بہذا البلد، فرمایا میں قسم شہر مقدس دی۔ اے شہر مقدس تو مراد کسے نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے مکہ المکرمہ دی قسم اٹھائی، کسے نے فرمایا مدینہ منورہ دی اللہ نے قسم اٹھائی ہے، اللہ نے بس شہر دی قسم اٹھائی، نام نہیں لیا، مطلقاً فرمایا میں قسم شہر مقدس دی۔ علامہ شیخ محقق نے دا جواب دیتا، آپ فرمان لگے کہ سورت مکہ المکرمہ چ نازل ہوئی ہے اس واسطے اللہ نے مکہ المکرمہ دی قسم اٹھائی ہے۔ آپ کو پوچھا گیا حضور پھر کیا مکہ افضل ہے یا مدینہ افضل ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ نے قسم مکے دی اٹھائی ہے مگر افضل مدینہ دے، افضل مدینہ۔ پوچھا گیا حضور ادا جواب کیے، فرمایا ادا جواب اگلی آیت پاک چے۔ او مسلمانوں، قرآن مجید فرقان حمید دی تلاوت کرنا چاہ رہے ہیں، آپ حضرات دے سامنے عرض کراں کہ اللہ نے مکہ المکرمہ دی قسم اٹھائی ہے، وجہ کیے کیا؟ ایتھے بیت اللہ ہے، کیا ایتھے آب زمزم ہے، کیا ایتھے مقام ابراہیم ہے، کیا ایتھے صفا تے مروہ ہے، اللہ نے تامک دی قسم اٹھائی ہے۔ آپ حضرات دی توجہ درکار ہے، سبحان اللہ بولو، میں نو پتہ لگے میں جوندے اجاگ دے نال گفتگو پیا کرنا تے میں قرآن پڑھا بھی نہ بھی نہ روند نہیں مارنا۔ یاد رکھیے گا قرآن دے نام تے وہی بندہ بول دے سبحان اللہ جی دی ماں نے بچپن چ قرآن دیاں لوریاں دے کے پالیا ہوئے، قرآن دی عظمت و شان سن کے سینے ٹھنڈ پیندی ہے نا اس نوجوان دے، پھر انہوں قرآن دے نام اتے سبحان اللہ بھی کہنی چاہی دی ہے نا۔ تو جیڑا جیڑا محفل پاک چ رونق میلہ ویکھن آیا او نہ بولے سبحان اللہ، تے جیڑا اپنے ایمان دی تازگی لین واسطے آیا اس بندے نو دعوت پیا دیندا او بندہ بولے سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ بھائی اللہ تعالیٰ تو سلامت رکھے، عدنان بھائی دے بلاوے تے جتنے احباب آئے ہو اللہ تعالیٰ سبھی نو داریں دیاں خوشیاں نصیب فرمائے۔ سنیے قرآن پہلے، اللہ نے مکہ المکرمہ دی قسم اٹھائی، اگے قسم ہور اٹھائیے۔ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، اللہ کریم نے فرمایا مینوں قسم شہر مقدس دی، فرمایا مینوں قسم شہر مقدس دی، ارد کیتی یا اللہ مکے دی قسم کیوں اٹھا رہے ہو؟ ارد کیتی یا اللہ کیا ایتھے بیت اللہ اس واسطے مکے دیاں قسماں ہی اٹھا رہے ہو؟ اللہ کریم نے فرمایا ان اول بیت وضع للناس للذی ببكة مباركا وغدا للعالمين، اللہ
کریم نے فرمایا لوگو بیت اللہ بڑی عظمت والے مگر اس وجہ تو مکے دی قسم نہیں اٹھا رہے ہوں عرض کیتی یا اللہ کہ ایتھے مقام ابراہیم اس واسطے مکے دی قسم ہی اٹھا رہے ہوں آباد آئی واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا فرمایا ابراہیم بڑی شانہ والا جتھے قدم لگا دیتے نے فرمایا اس جگہ نو مقام مصلی بنا لو عرض کیتی یا اللہ کہ مکے دی قسم اس واسطے اٹھا رہے ہوں فرمایا نا نا مکے دی قسم اس واسطے نہیں اٹھا رہے ہوں عرض کیتی یا اللہ کہ ایتھے صفا تے مروہ اس واسطے مکے دی قسم ہی اٹھا رہے ہوں آواز آئی ان صفا والمروہ من شعائر اللہ فرمایا صفا تے مروہ بڑی عظمت والی پہاڑیاں نے عرض کیتی یا اللہ وجہ کی ہے شیخ محقق فرمد نے اللہ نے قسم کیوں اٹھائی اگلی ایت پاک وچ جواب ہے اللہ نے فرمایا لا اقسم بغاد البلد والتحل بغاد البلد اللہ نے فرمایا کملی والیا بیت اللہ بھی بڑی عظمت والا ہے مقام ابراہیم بھی بڑی عظمت والا ہے فرمایا صفا تے مروہ بڑی عظمت والیاں پہاڑیاں نے مگر اس واسطے مکہ دی قسم نہیں اٹھا رہے عرض کیتی یا اللہ پھر وجہ کی ہے فرمایا والتحل بغاد البلد فرمایا ما زاخ دنانا والیا فرمایا اس شہر دیاں گلیاں نے تیریاں تلیاں چملیاں نے قسمہ چکنیاں پہ گئیاں فرمایا وانت حل بہاد البلد فرمایا کملی والیا اتھے تیرے قدم لگے نے محبوبہ اتھے تیرے قدم لگے اس واسطے اس پورے شہر دیاں قسمہ پہ اٹھانا جتھے محبوبہ تیرے قدم لگے سلمانوں میں کیڑا رنگ پیش کروں کملی والے دی عظمت نو من نائی سی اوتے پتھران کل ماں پڑا دا گیا کملی والے درابا تو قربان میں سونا جدروں گیا رنگ چڑا دا گیا حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرما دنے ایک دن کملی والے مدینے دی گلی چ جا رہے نے اچانک صحابہ ادھر ہی ادھر پہ ویکھ دے نے نبی کریم نے فرمایا صحابہ کی پہ لب دیو عرض کیتی کملی والیا سونے کسے دے رون دی آواز آ رہی اسی رون والا بندہ پہ لبنے آ نبی کریم نے فرمایا صحابہ آنکھوں تے میں دس دیواں عرض کیتی کملی والیا تسی فرما دیو سرکار نے فرمایا صحابہ رون والا کوئی نشان نہیں اس گلی دے دو پتھر پہ روندے نے عرض کیتی سونے پتھر کیوں پہ روندے نے وجہ کی ہے فرمایا ایک پتھر رو کے دوسرے نو کہندا ہے اے بیلیا ہٹ جا جاندیاں یار دے قدم تو چومے نے اوندیاں یار دے قدم مینو چوم لین دے کھائی قرآن خاکے گزر کی قسم اس کفے پا کی حرمت پہ لاکھوں سلام پتہ لگ گیا محبوب جتھوں لنگ جاوے اللہ اس پورے شہر دی قسم اٹھاندا جے اب آبے دی وقار ایتے ہوگی ایک قسم اگے اللہ نے ایک اور قسم اٹھائیے آج سانو کو بندہ آکے نا اس اسٹینڈ دی قسم اٹھاؤ تے اسی نہیں اٹھان دے آتے ممبر رسول کو عام کرسی ہوئے تے آکھے آجابے جی دی قسم اٹھاؤ تے اسی نہیں اٹھان دے اسی جدو بھی قسم اٹھانے ہیں یا اللہ دی اٹھائیے یا کلام اللہ دی اٹھائیے لوگو اسی اللہ دیاں قسمہ اٹھانے ہیں تے اللہ جنہ دیاں قسمہ اٹھاندہ ہوئے گا کوئی عام چیز تے نہیں نہ ہو سکتی پڑھئے قرآن بھی اللہ نے کیڑی قسم اٹھائیے ودین و ستی خیرہ نے ہوندہ کچھ نہیں سبحان اللہ آکھیں ساڑھا کونسپٹ پلا کی ہو گیا ہے اسی نال دے بندے وال ویکھنے ہیں بندہ بولے سبحان اللہ تے میں دے وال ویکھ کے بولنا سبحان اللہ تے لنگر لین لگیا سانو کدے خیال نہیں آیا کہ نال دے نو ملیا یا نہیں ملیا وہ تو دلیل ہوندی ہے پائی ادنان کہ نال دا مر جائے تے وہ دے حصے دا بے منو لب جاوے الحمدللہ لنگر بھی اسی حضور دے نا دا کھانے ہیں تو جی دا کھائیے ہو دا گائیے جڑا کملی والے دے ٹکڑیاں تے پل دینا جڑا چودری بن کے آیا اونا بولے جڑا حضور تک کمی بن کے آیا ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا وَوَالِدٍ وَمَا وَلَدْ اللہ کریم نے فرمایا منو قسم باپ دی منو قسم پتر دی
مفسرین فرماتے ہیں اس باپ تو مراد کون ہے، اس پتر تو مراد کون ہے؟ کسی نے آکے حضرت آدم علیہ السلام دی قسم اٹھائی ہے بلبشر نے، کسی نے آکے حضرت ابراہیم علیہ السلام دی قسم اٹھائی ہے، کسی نے تڑپ کے آکھیا نا نا کائنات اندر عبداللہ ورگا باپ کوئی نہیں، محمد ورگا پتر کوئی نہیں، اللہ نے کملی والے دے باپ دی قسم اٹھائی ہے۔ مگر مفسرین فرماتے ہیں جویں اللہ نے شہر دی قسم اٹھائی، اللہ نے شہر دا نام نہیں لیا، ایویں اللہ نے باپ دی بھی قسم اٹھائی مگر کسے باپ دا نام نہیں لیا۔ اللہ نے مطلق فرمایا وا والد مینوں قسم باپ دی، فرمایا مینوں قسم باپ دی اے نوجوان حیا کری، اج اسی کسے عام چیز دی قسم نہیں اٹھاندے، جدیاں قسم اللہ ہی اٹھاندا ہوے لوگو کدے عام چیز نہیں ہو سکتی۔ اللہ نے فرمایا وا والد مینوں قسم باپ دی، مینوں قسم باپ دی، فرمایا اے نوجوان حیا کری، اے باپ تیرا ہی قسم رب پیا چکدا۔ فرمایا وا والد مینوں قسم باپ دی، اے باپ تیرا تے قسم عرشاں والا خدا پیا اٹھاندا جے۔ لوگوں ماں دی بڑی عظمت بڑی شان ہے، پورا قرآن پڑھ کے ویکھ لو اللہ نے بڑیاں ماں دیاں شانہ بیان کیتیاں، مگر قرآن وچ کتنے بھی اللہ نے ماں دی قسم نہیں اٹھائی۔ اے ماں ایسی کائنات دی عظیم ہستی ہے، بچہ ستا ہوئے نا بھائی بلال، بچہ ستا ہوئے تے ماں اپنا میلا جیا کچیلا جیا دوپٹا اس بچے تے دے دے بے، اس بچے نو انج لگدا جے میں اللہ نے میرے اتے رحمتاں دی چھاں کر دیتی ہے، اور رومی تے غزالی تے سادی تے نغمیاں چوں لذت آ کتھے، جڑی ان پڑھ تے جاہل جی ماں دیاں لوریاں چ لذت ہوندیاں نے۔ لوگو ماں کائنات دی ایسی عظیم ہستی ہے جدے بارے تیرے میرے آقا نے فرمایا الجنت تحت اقدام الامہات، الجنت تحت اقدام الامہات، فرمایا تیری جنت تیری ماں دیاں قدماں تھلے، اولاد دی جنت ماں دیاں قدماں تھلے۔ ایتھے پتہ لگ گیا کہ اولاد دی جنت ماں دیاں قدماں تھلے وے تے ماں دی جنت کتھے وے، ماں دی جنت کتھے بے؟ علماء فرماتے ہیں اولاد دی جنت ماں دیاں قدماں تھلے وے، تے فرمایا ماں دی جنت، فرمایا او دے خامد دی رضا بیچے، او دے خامد دی تابع داری بیچے، فرما بیوی دی جنت خامد دی تابع داری چے، اولاد دی جنت ماں دیا قدمہ تھلے، تے ماں دی جنت بڑے بابے دے، فرمایا رضا بیچے او دی فرما برداری بیچے۔ اکا دے غور کیتا جے جدے قدمہ تھلے تیری جنت ساری زندگی اس ماں دیا خدمت کر دیو، تے او ماں ساری زندگی تیرے بابے نو روٹیاں پکا کے دے بے، تیرے باپ دی جوتی صاف کرے، کپڑے دھو کے دے بے، تیرے باپ دیا خدمت کرے۔ پتہ لگ گیا ماں دے قدمہ تھلے جدی جنت ہے، تے باپ دی واری آئی تو فرمایا الوالد اوسط ابواب الجنہ، فرمایا اے باپ جنت دا درمیانی دروازہ جے، جنت دا درمیانی دروازہ جے، فرمایا جنت جانا چاہتے ہو جنت دا بھی خیال رکھیا جے، تے جنت دے درمیانی دروازے دا بھی خیال رکھیا جے۔ کون ہے دیوالی نے فرمایا صحابہ کدے کسے دے دل وچ خیال آوے میں ویکھا میرا عرشاں والا خدا میرے تے راضی ہے کہ ناراض ہے؟ لوگو اج کوئی کسوٹی کوئی ترازو ایسا نہیں جڑا تینوں تول کے ناپ کے دسے اے تیرا خراب تیرے تے راضی ہے کہ ناراض ہے؟ لوگو اج لوگ کعبے دے پردے پکڑ کے روندے آ، میں اپنی اکھی ویکھ کے آیا کعبے دے پردے پکڑ کے بھی دعاواں کردے نے ربا راضی ہو جا، اج لوگاں دیاں زندگیاں مسلے تے گزر گیاں ربا راضی ہو جا، اج لوگ دعاواں کردے نے ربا راضی ہو جا، مگر لوگو پتہ کوئی نہیں رب راضی ہے کہ ناراض ہے؟ تیرے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ میرے کول پکی گارنٹی لے جاؤ، فرمایا کدے کسے دے دل وچ خیال آوے میں ویکھا میرا عرشاں والا خدا میرے تے راضی ہے کہ ناراض ہے؟ فرمایا صبح اٹھ کے اپنے باپ دا چہرہ ویکھیا جائے، فرمایا جے تیرا باپ تیرے تے راضی ہے سمجھی عرشاں والا خدا بھی تیرے تے راضی۔ رضائی ربی فی رضائی الوالد، فرمایا تیرے باپ دی رضائی تیرے خدا دی رضائے، فرمایا جے تیرا باپ راضی ہویا نا سمجھی عرشاں والا خدا بھی تیرے تے راضی ہو گیا۔ مسلمانوں تیرے میرے آقا نے فرمایا جیڑا نوجوان صبح اٹھ کے اپنے باپ دے چہرے نو ویکھے، فرمایا چہرے نو ویکھے او دے چہرے تے مسکراہٹ آ جائے، لوگوں بڑا باپ جی دا تو کدے حال بھی نہیں پوچھیا،
जिदे कोल बैठन वास्ते तेरे कोल टाइम कोई नहीं। लोग ईद आ जांदी है सारियां नूं अपनी अपनी फिक्र लगी रहिंदी है। ए बाप जिन्नूं अपनी औलाद दे कपड़िया की फिक्र लगी रहिंदी है। ओ बाप जिदा तू कदे हाल भी नहीं ओ पुछिया जिदे कोल बैठन वास्ते तेरे कोल टाइम ही कोई नहीं। गर्मियां दी दोपहर आउंदी है बाप तीसरी मंजिल दे गों ते चढ़ के ईटा लगांदा है मेरे पुत्र नूं कोई तकलीफ ना आ जाए। बाप अज भी फैक्ट्रिया च ओवर टाइम लगांदा मेरे पुत्र नूं कोई तकलीफ ना आवे। ओ बाप जी दी कमर झुक गई जिन्हें सारे जमाने दियां तकलीफां तेरे वास्ते बर्दाश्त कीतियां ने। ओ बुड्ढा बाबा तेरे मेरे आका ने फरमाया फरमाया जिहड़ा नौजवान सुबह उठ के अपने बाप दा चेहरा वेखे लोगों मैं ओहदी गल नहीं पिया करदा। जिहड़ा अद्धी अद्धी रात तक अपने यारा नाल हसदा ते खेडदा है अद्धी रात नूं घर आवे मां पुछे कित्थों आया है। अपनी मां नूं मत्थे त्यूड़ी पा के वेखे बाप नूं गुस्से दे नाल वेखे मैं ओहदी गल पिया करना। तेरे मेरे आका ने फरमाया जिहड़ा नौजवान सुबह उठ के अपने बाप दे चेहरे वल वेख के मुस्कुरा पे फरमाया तेरा मेरा रब ओहदे नामा अमाल अंदर एक मकबूल हज ते दो उमरियां दा सवाब लिख देंदा। मकबूल हज का सवाब अता करेगा। सहाबर च की यार रसूल अल्लाह जरा एक बारी वेखे एक हज का सवाब है। हजूर ने फरमा जी यार रसूल अल्लाह जरा दो बारी वेखे फरमा दो हजा का सवाब है। यार रसूल अल्लाह जरा तीन बारी वेखे फरमा सहाबा की एक दो तीन चार की गिनती च पै गए हो मेरे रब के खजाने च कमी कोई नहीं। जरा सौ बारी वेखेगा अल्लाह सौ मकबूल हजा का सवाब अता करेगा सौ मकबूल हजा का सवाब। मैनू पता इन्हां गल्लां ते वैसे घट ही सुभान अल्लाह निकलदी है बंदे नूं कीतियां दा पता आउंदा मगर याद रखिएगा बाप जिंदा होवे ना ते जमाने दी हर नेमत ही अपनी लगदी। अकदे वेख्या जे बच्चा रोवे ते मां तसल्ली दिंदी है बेटा चुप कर जा शाम नूं तेरे अबू आवणगे तेनूं बाजार लैके जाणगे तेनूं खिलौने लैके देणगे। ओह बच्चे नूं तसल्ली आउंदी है मेरे बाप ने शाम नूं आ जाणा है। ते कदे पुछिया जे यतीमां कोलों जिन्हां दियां मावां उन्हां नूं इह तसल्लियां दे ही नहीं सकदियां कि शाम नूं तेरे अबू आवणगे। बाप जिंदा होवे ते रब काबा दी कसम उठा के कहना इंसान के मान ही वखरे होंदे ने नाज ही वखरे होंदे ने। जिहड़ी चीज ते हाथ रखांगे पता होंदा बाप लैके दे देवेगा ते जदों बाप दुनिया तो चला जावे। मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया बागां दे विच ए हरियल तोता फिरदा डाली डाली पर जिना बगा दे ए मर जान बाली फिर रब ओनादा बाली ए जिना बगा दे ए मर जान बाली फिर रब ओनादा बाली। एक दिन अबू जहल ने मेरे नबी दे सारे च पत्थर मारे हो लोगो सरकार दा खून पिया वगदा है नबी करीम काबे दी दीवार नाल टेक लगा के रोई जा रहे। चाचा अमीर हमजा शिकार करके वापस आए नौकरानी खाना देन लगी रोन लग पई पुछदे ने रोनी क्यों है कहन लगी काबे दे कोलों दी गुजर के जा रही सां। मैं वेखिया अबू जहल ने नबी करीम दे सारे च पत्थर मारे है सोना काबे दी दीवार नाल टेक लगा के पिया रोंदा है वल वेख मैनू भी रोना आ गया। नबी करीम अली सलाम दे गुलाम तवज्जो करे आ दे चाचा अमीर हमजा ने खाना नहीं खादा जल्दी नाल गए अबू जहल दे सारे च कमान मारी सर फाड़ के आ गए आके नबी करीम नू सीने दे नाल लाया रावी लिखदा मेरे नबी ने बाजू छुड़ा ले आके चाचा छड़ दे मेरा कोई चाचा नहीं मेरा कोई बाबा नहीं काश अज मेरा बाप जिंदा आंदा मैनू कोई यतीम समझ के ना मारदा। लोगों दुनिया सुंजी हो जाती है जदों बाप दुनिया तो टुर जाता है आखे चाचा काश अज मेरी माँ जिंदा आंदी मेरे बदले लैके आंदी पर चाचा मैं की करा मेरा बाप भी कोई नहीं चाचा मेरी माँ भी कोई नहीं। बेशक मगरों ए लज्जत दे दी
پات دنا وا والی پھر نہیں لبدی اے دنیا اے در اے الفت باپ دی پیاری لبدی دنیا اندر الفت باپ دی پیاری اے باپ ایسی کائنات دی عظیم ہستی ہے لوگو یاد رکھیے گا اے باپ اپنی اولاد واسطے دعا کرے نا تیرے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے باپ دی دعا اور عرش دے درمیان فرمایا رکاوٹ ہی کوئی نہیں ادھر باپ اپنے پتر واسطے دعاواں کرے ادھر سیدیاں خدا دے عرشاں تے دعاواں باپ دیاں جاندیاں نے فرمایا واحد باپ جڑا اپنے پتر واسطے اولاد واسطے دعا کرے فرمایا دعا کدے رد ہوندی نہیں اسی اس باپ دا دل دکھان دیا پھر سانو خیال کرنا چاہی دے نا سانو تے کدے ایک خیال بھی نہیں آیا کہ میں باپ دے سامنے آکڑ کے پیا بولنا جنہیں میں نو بولنا سکھایا ہے اس باپ دے سامنے آکڑ کے بول دے جنہیں تینو بولنا سکھایا جنہیں تینو انگلی پکڑ کے ٹرنا سکھایا اج دا نوجوان کر دے کہ یہ اللہ نمی گڈی عطا کرے یا کوٹھی عطا کرے نا تے لکھ دے یہ سب میری ماں کی دعا ہے ماں کی دعا جنت کی ہوا یاد رکھیے گا بزرگاں حق فرمایا ماں کی دعا جنت کی ہوا یہ سب میری ماں کی دعا ہے لکھیا کرو سو بار لکھیا کرو پر یاد رکھیا کرو ان لمحات اپنے بڈھے باپ نو بھی یاد رکھیا کرو او ماں تینو ساری زندگی پالیا تیری پرورش کیتی مگر ادھے سارے پیچھے جو مین کردار ہے نا وہ تیرا باپ ادا کردا ہے باپ ادا کر دے اج دے نوجوان کہندے نے ماں کی دعا جنت کی ہوا یاد رکھیے گا بزرگاں اے بھی فرمایا باپ سورج ہوندا ہے باپ سورج ہوندا ہے ا سورج نہ چڑھیا ہوے تے گرمی محسوس ہوندی ہے اے باپ بھی سورج دی طرح ہوندا ہے بزرگ ارشاد فرماندے نے جس دن سورج نہیں چڑھنا اس دن قیامت آ جانی ہے اے باپ بھی ہوندا تھوڑا گرم ہے تے جس دن باپ دا جنازہ اٹھدا نا ویڑیوں کدے انہاں پتراں نو پچھیا دے جنہاں اپنے کندھے تے اپنے باپ دی جنازے دی چار پائی نو اٹھایا ہوئے لوگو جدوں ویڑیوں باپ دا جنازہ اٹھدا نا اس ویلے گھر اندر قیامت سگرا آ جاندی جے اے باپ جدوں دنیا تو چلا جاندا ہے باغاں دے وچ ہریل طوطا پھردا ڈالی ڈالی پر جنہاں باغاں دے مر جان مالی پھر رب انہاں دا والی اے باپ جدو دنیا تو چلا جاندہ پھر پوچھنے والا کوئی نہیں ہوندہ گرامی قادرہ باپ اپنے برائے سارے اکھاں موڑ جاندے نے جدو باپ دنیا تو چلا جاوے آج دے نوجوان کئی سوال بھی پوچھتے نے بیکھو جی آفت جی خطیب صاحب مقرر صاحب علامہ صاحب اے تے دسو نا ماں دیاں شانہ بیان کر دیو باپ دے مقام بیان کر دیو اے بھی تے دسو نا میں اپنے یاراں چ کھڑا ہوں نا ویل ایجوکیٹڈ میرے یار ہوندے نے تے میرا باپ نا ایویں گزر دیاں مینوں کہہ دیندا اوئے کی پیا کرنا چل کر تے میری بے عزتی ہو جاندی ہے اے نوجوان سوال پوچھتے نے دسو نا جی ساڈے لئی کی حکم ہے میرا باپ میرے یاراں دے اندر کھڑا ہوں نا تے میری بے عزتی کر جاندا ہے میں انہاں نوجواناں نوں پوچھنا ہوں نا کیا اولاد دے حقوق دے پردے چ رہ کے باپ دی گستاخی دی اجازت لینا چاہندے ہو اولاد دے حقوق دے پردے چ رہ کے باپ دی گستاخی دی اجازت لینا چاہندے ہو جاؤ میری پوری تقریر چ جملہ یاد کر کے لے جاؤ زندگی دے اندر کام آوے گا ماں باپ دی سختی نو میرے ول ویکھیا جائے سارے اے انج نا سر سٹ ماں باپ دی سختی نو سر سٹ کے برداشت کر جانا اے ہی ماپیاں دا تے ادب ہے بولے آجے سبحان اللہ ماں باپ دی سختی نو اے انج ابا جی بولانا ذرا تھوڑا جا گرم لہجہ بھی ہوئے نا تے آکھیا جی ابا جی سر جھکیا ہوئے ویخ تیرے باپ نو تیرے تے کمیں پیار آندا اس ویلے جے تیرے باپ نے تیرے لئی دعا کر دیتی رب کعبہ دی قسم اٹھا کے کہنا کدے رد نہیں ہو سکدی اے باپ دی دعا اور ماں دی دعا باپ دا پیار اور ماں دا پیار لوگو جدو چلے گئے پھر تانوں کدے نہیں جے ملنا گرامی قادر احباب تیرے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے باپ نو یاد کر کے روئے اپنی ماں نو یاد کر کے روئے سرکار دی عمر پاک جدو نو سال بارہ سال نو مہینے تے چار دن ہوئی نا تے حضور دے چاچا جناب ابو طالب نا ملک سام سفر تجارت تے جان لگے سارے نو مل کے نا تے آخر تے حضور نو سینے نا لگایا تے پیار کیتا تے نالے کہن لگے سونیا میں چند مہینیاں واسطے جا رہی ہاں تے جلدی آ جاواں گا اداس نہ ہویا جے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نا چاچے دے سینے لگے سرکار نے تھوڑا جا چاچے نو دبایا نالے آکھیا چاچا جی مینوں بھی نال لے کے جایا جے مینوں بھی نال لے کے جایا جے چاچا جان کہن لگے جی سفر بڑا طویل ہے وڈی ہوو گے تے لے جاواں گا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر آکھیا جی نہیں میں بھی نال جانا ہے
करो बाप निकले ना सुबह तो पुत्र की करते हैं बच्चे की करते हैं लत्ता नु जफा मार के कहते हैं अब्बा जी मैनू भी नाल लैके जाओ। हजूर भी फरमान लगे चाचा जी मैनू भी नाल लैके जाओ। चाचा जी कह लगे नहीं लैके जा सकता सफर बड़ा तवील है। तीसरी बार मेरे नबी ने आखिया चाचा जी कह लगे नहीं लैके जा सकता। सवारी से सवार होके जो जनाब अबू तालिब टुरन लगे ना सवारी ते बैठ के जड़े वेले टुरन लगे अचानक वेखिया नबी करीम और नुकर जो बैठ के गोडियां जो सिर दे के रोई जा रहे ने। नबी करीम अली सलाम दा बचपन सरकार जड़े वेले रो रहे ने जनाबे अबू तालिब सवारी तो उतर के नीचे आ गए। आके नबी करीम दा बचपन सीने दे नाल लगाया नाले कहन लगे सोनिया कदे इंज नहीं रोया अज क्यों प्यार रोने वजह की है। जरा बाप वालों मेरे जुमले नो जरा बाप वालों दिल दियां तख्तियां साफ करके सुनिया हो जाए। नबी करीम अली सलाम चाचा दे सीने लग के रो पे हुजूर फरमान लगे चाचा जी मैं पिया कहना मैनू नाल लैके चले जाओ। तुसी कहंदे हो मैं नहीं लैके जा सकदा। हुजूर फरमान लगे मैनू अपने बाप अब्दुल्ला दी याद आ गई मैं तैनू तीन वारी आखिया तुसी मैनू नाल नहीं लैके जा रहे हो अज मैनू भी याद आउंदी है काश अज मेरा बाप जिंदा होंदा मैं ओनू एक बारी कहंदा उन्हें मैनू छड के नहीं सी जाना। मेरा बाप आंदा मैं एक बारी कहंदा उन्हें छड के नहीं सी जाना। मां मरे ते ए मापे मुक दे वीर मरन बेड़ा बेला ए बाप मरे ते मोहम्मद बख्शा ए मुक जादा जे मेला ए बाप मरे ते मोहम्मद बख्शा ए मुक जादा जे मेला। तमिया साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने भाई भाइयां दे ए दर्दी होंदे भाई भाइया दिया बाबा ते बाप सिरा दे ए ताज मुहम्मद ते मावा ठंडिया चावा बाप सिरा दे ताज मुहम्मद मावा ठंडिया चावा। गिरामी कादराबाद बहुत बड़े इमाम हजरत इमाम यूसुफ नबहानी रहमतुल्लाह अलैह वक्त दे मुहद्दिस भी सन वक्त दे मुफ्ती भी सन शेखुल हदीस भी सन ते शेखुल कुरान भी सन। हजरत इमाम यूसुफ नबहानी रहमतुल्लाह अलैह अकायदे आले सुन्नत तो जमात दे अकाबिरीन विचो बहुत बड़ा एक नाम हजरत इमाम यूसुफ नबहानी रहमतुल्लाह अलैह आप देना शागिर्द रात ख्वाब च वेख देने की के इमाम साहब दी ना दाड़ी विच मोती भी ने हीरे भी ने जवाहरात लगे ने। एक दिन गुजरिया दो दिन गुजरिया सतारा दिन गुजर गए मुरीदा नो ए हर रोज शगिरदा नो ख्वाब वेखदे आ। तवज्जो है आबाब दी तवज्जो है ते बोलो ना एक बारी सुबहान अल्लाह। ये तुहाड़ी सुबहान अल्लाह इस बात दा सबूत होंदी है मेरी बात तुहानू कितनी को समझ आ रही है भाई। जे समझ आवे फिर रोंद नहीं ना मारना फिर सुबहान अल्लाह बनदी है। सुबहान अल्लाह एक बारी इरशाद फरमाओ सारे सुबहान अल्लाह। वदी नो सत्ते खैरा बुजुर्ग फरमाते ने वड्डे लोगों के कद वड्डे नहीं होंदे वड्डे लोगों के दिल वड्डे होंदे ने। और याद रखिया जे मैं कोई बखीलों के वेड़े नहीं आया सखियां के वेड़े आया। ये बिलाल भाई पहली बार नहीं मैं बड़ी बार इन्होंने कोल आ चुकी हाँ। ये बड़ी मुहब्बत फरमाते ने अदनान भाई शहजाद अरूनी साहब की बला मैनू पैसे ना भी दोगे आप हजरात की तवज्जो होगी मेरी बात सुन लोगे पैगाम आप हजरात तक चला जाएगा ये मेरे बात मेरे वास्ते काफ़ी है। आप हजरात की तवज्जो दरकार है तवज्जो होवे बात की समझ आवे फिर रोंद नहीं मारी दा सुबहान अल्लाह फरमाई दी है। सुबहान अल्लाह बोलोगे सारे सुबहान अल्लाह माशाल्लाह भाई अल्लाह ताला तुहानू सलामत रखे। एक खत्म दी महफिल पाक इस बात की मुतहम्मल नहीं होंदी कि इतना ज्यादा इन्हों तवील किया जाए बस एक दो बात आप हजरात के सामने अर्ज करना चाह रहे हैं। हजरत इमाम यूसुफ नबहानी हर रोज पढ़ाने वास्ते आते हैं शगिरदा का ख्याल है पूछ लीए मगर डरते भी ने झकते भी ने उस्तादा को सतारा दिन जो गुजर गए ना तो एक कह लगा शगिरद के अज मैं पूछागा उस्ताद जी होर को सानू हर रोज़ एक खाब पई आँदी है वजह की है यदी तबीर भी तो दसो ना। आप जो क्लास पढ़ाने वास्ते आए ना तो शगिरद कह लगा हुजूर मैं असी सारे खाब वेखने कि तुहाड़ी दाड़ी के अंदर
मोती भी ने हीरे जवाहरात लगे ने असी सारे अज 17 दिन गुजर गए ने ते हर रोज पूछना चाहने हैं मगर पूछ नहीं सकते ते अज पूछिया जे आ फरमान लगे ना ना ए मेरा ते मेरे रब दा राज है मैं किसे नु नहीं दसना मेरा ते रब दा राज है वो कहन लगे लजपाल नहीं दसो ना एक दिन होवे दो दिन होवे ते छोड़ दईए 17 दिन गुजर गए ने हर रोज ख्वाब पे वेखने आ ते दसो ना ए ख्वाब पे वेखने दी ताबीर की है हजरत काजी इमाम अबू यूसुफ नबहानी रहमतुल्लाह अलैह आ फरमान लगे कि मेरा ते मेरे रब दा इरार सी मगर तुसी इसरार पे कर दियो मैं तुहानू दस देना आ फरमान लगे कि मेरे अब्बा जी ज़ईफ़ुल उमर ने ते बीमार ने हर रोज़ मैं उन्होंने कदम दबाना उन्होंने मैं पाँव दबाना उन्होंने हाथ दबाना उन्होंने खिदमत करना तो फरमाते ने एक दिन ना मैं पाँव पिया दबाना तो अचानक वेखिया मेरे बाप दे ना कदमों के उत्ते मिट्टी लगी है रेत लगी है तो फरमाते ने ख्याल आया जब मैं हाथ नाल साफ की कि मेरा बाप यदि नींद खलल ही ना आ जाए फरमाते ने मैं हाथ नहीं लगाया ख्याल आया मैं दाढ़ी नाल अपने बाप के कदम साफ करा फरमाते ने अपने बाप के कदम साफ किए ने आ वेख लो अल्लाह ने जाहर भी बदल दिता है बातिन भी बदल दिता है फरमाते ने हीरे ते जवाहरात जेड़े तुसी ख्वाब विच वेखदे हो ना फरमाया ओ मैं बाप दे कदम साफ कीते ने ते बाप दे कदमां नाल लगन वाली ओ मिट्टी दा कमाल है ईमानदारी नाल दसो बाप दे कदमां नाल लगी हुई मिट्टी दा जे ये कमाल हो सकदा है ते बाप दी दुआ च कितना को कमाल होवेगा एक नौजवान नबी करीम अली सलातो सलाम ने जदों इलाने नबूवत कीता ना ते दीगर इलाकियां च पैगाम गया ते मुसलमानों यमन तक भी पैगाम गया उस नौजवान ने सुनिया कि अल्लाह दा नबी आया है उदी ते राजी हो जाए रब भी राजी हो जाता है ख्याल की है जब मैं इबादत ना रब राजी किया हो रहे रब राजी होवे कि ना होवे मैं जाके एक ही महबूब राजी कर लवा जेड़ा राजी हो गया ते रब भी राजी टुरिया टुरिया अपने घरों निकलिया नबी पाक अली सलात व सलाम की बारगाह च आया सरकार की जो बारगाह च पहुंचिया ना सहाबा ने पूछता कमली वाले कितने ने जेड़े राजी होवन तो रब भी राजी हो जाता है सहाबा इशारा किया हजूर वाल सरकार दे आके ना कदमी लगे कहन लगा महबूबा सुने तुसी राजी होवो तो रब भी राजी हजूर ने फरमाया जी कहन लगा फिर जल्दी करो ना कलमा पढ़ाओ मेरे ते राजी हो जाओ नबी करीम अली सलात व सलाम ने उस नौजवान को कलमा पढ़ाया हूँ हजूर की बारगाह च बैठा सरकार ने वेख्या सफर के आसार ने सरकार ने ना अपनी निगाह नबूवत नाल घर का हाल वेख्या सरकार फरमान लगे अच्छा बड़ी दूर तो आया तो दस ना जो घरों निकल लगा सै तेरे घर का की हाल सी कई महीनों के बाद जो घर का चेता आया ना लोगों अखा च अथरू रोई जा रहे हजूर फरमान लगे रोना क्यों है नबी करीम दी बारगाह च बैठा रो के कहन लगा कमली वाले की दसा मैं अपने मापिया दी अकलौती औलाद सोने जो मैं घरों निकल लगा सा मेरी मां भी वडेरी है मेरा बाप भी बुढ़ा हो गया है सोने मेरी मां भी मेरा राह रोकती रही है मेरा बाप भी मेरा राह रोकता रहा है मेरी मां भी मैनू कहती सी पुत्रा आखिरी वेले ना जावी आखिरी वेले जे असी मर गए संभालन वाला ही कोई नहीं बाप कहन लगा पुत्रा मेरी सारी जिंदगी की कमाई तू है पुत्रा तू जवान नहीं होया मेरी सदरा ते तांगा जवान हो गई ने कहन लगे पुत्रा मैनू छड़ के ना जावी आखिरी वेले दा तू ही सहारा है कहन लगा सोने मेरी मां भी मेरा राह रोकती है बाप भी राह रोकता है सोने पर तेनु राजी करने वास्ते मैं अपने मापे रोंदे छड़ के आ गया नबी करीम अली सलाम ने सुने सरकार फरमान लगे नौजवान ध्यान रखी जिदे मापे रोंदे मुहम्मदी ओदे कदे भी राजी नहीं आते फरमाया जा जा के अपने मापे राजी कर ले जे तेरे मापे तेरे ते राजी आ गए मैं मदीने बैठा ही तेरे ते राजी हो जावा जाके अपने मापे राजी कर पता लग गया मापे राजी होवन ते रब राजी होंदा है रसूल उदो राजी होंदे ने जदों मां बाप राजी होंदे ने इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने एक नौजवान आया सरकार दी बारगाह दे अंदर अपने बुढ़े बाप दी शिकायत लैके शिकायत की है कहन लगा कमली वाले मैं जवान हाँ तो मेरा बाप ना मैं महीने बाद तनखा लिया तो मेरा बाप मेरी इजाजत तो बगैर मेरी जेब विचों पैसे निकाल लैंदा है तो सुने मेरे भी कुछ अखराजात ने तो मेरे बाप नूं बुला के समझाओ ना नबी करीम अली सलात व सलाम फरमान लगे अच्छा सरकार ने उदे बाप नूं पैगाम भेजिया अज भी औलादा नूं नौजवानां नूं अपने बुढ़े बाप कोलों बड़ियां शिकायतां आउंदियां ने बुढ़े बाप को बड़िया शिकायतें होंगे ने अक्सर नौजवान कहते हैं वेखो जी मेरे बाप ने मेरे वास्ते कीता की है अनाल दा प्लाट भी खरीद के चला जाता तो मेरा भला हो जाना सी याद रखिएगा ऐ मेरी मिल्लत दे नौजवानों बंदे मोमिन वास्ते इस बात उत्ते ईमान रखना बड़ा जरूरी है कि तेरे बाप को जो कुछ हो सकता सी ना तेरा बाप इतना लो वध के करके गया है
ਬਈ ਜੋ ਕੁਝ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀ ਬਾਪ ਕਰਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਹੋਰ ਕੀ ਕਰਦਾ। ਵਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਨਾ ਅੱਜ ਆਪਣੀਆਂ ਔਲਾਦਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕੁਝ ਪੇ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਪੈਗਾਮ ਭੇਜਿਆ ਤੇ ਉਹ ਬੁੱਢਾ ਬਾਬਾ ਕਮਰ ਝੁੱਕੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵੱਲ, ਕਮਰਾਂ ਝੁੱਕ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਔਲਾਦ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਹੋ ਜਾਏ। ਜਿਸ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਹਥੇਲੀ ਦੇ ਛਾਲੇ ਵਾਂਗੂ ਪਾਲਿਆ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਜਵਾਨ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਵੇਖੇ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਹਾਰਟ ਅਟੈਕ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕੀ ਹੋਵੇ, ਬਾਪ ਦੀ ਕਮਰ ਨਾ ਝੁੱਕੇ ਤੇ ਹੋਰ ਕੀ ਹੋਵੇ। ਕਮਰ ਝੁੱਕੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਮਹਬੂਬਾ ਉਹਨਾਂ ਰਾਹਾਂ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਰਾਹਾਂ ਤੋਂ ਤੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਮਹਬੂਬਾ ਮੇਰੇ ਤੱਕ ਆਇਆ ਹੈ। ਆ ਕਿਸੇ ਦਾ ਉਮਰੇ ਦਾ ਟਿਕਟ ਨਿਕਲ ਆਵੇ ਨਾ ਤੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਨੇ ਬੁਲਾਇਆ ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਪੱਕਾ ਯਕੀਨ ਹੋਵੇ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਹੀ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਮੈਂ, ਜਿਹਨੂੰ ਪੱਕਾ ਯਕੀਨ ਹੋਵੇ ਉਸ ਬਾਬੇ ਦੇ ਕੈਸੇ ਮਾਨ ਹੋਣਗੇ। ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਖੜਾ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ, ਬਾਬਾ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਸੋਹਣਿਆ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਲਾਲ ਹੈ। ਬਾਪ ਨੂੰ ਪੁੱਤਰ 'ਤੇ ਬੜਾ ਮਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਆਖਿਆ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ। ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ, ਅੱਛਾ ਪਰ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਤੇਰੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਲੈ ਕੇ ਮੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਆਇਆ। ਵੱਡੇ ਬਾਬੇ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਤੇ ਚੀਖਾਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਖੜਾ ਤੇ ਰੋਈ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਨਾਲੇ ਫਟੀਆਂ ਨਿਗਾਹਾਂ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਵੱਲ ਪਿਆ ਵੇਖਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਂ ਹਦੀਸ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਇਹ ਸਮਝਦੀ ਹਾਂ, ਪੁੱਤਰ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਪੁੱਤਰਾ ਇਹ ਘਰ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਸੀ, ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਹੀ ਹੱਲ ਕਰ ਲੈਣਾ ਸੀ, ਸੋਹਣੇ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਕਰਨ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀ। ਉਹ ਬਾਬਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਖੜਾ, ਇਮਾਮ ਇਬਨ ਕਸੀਰ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਬਾਬਾ ਕਾਦਿਰੁਲ ਕਲਾਮ ਸ਼ਾਇਰ ਸੀ, ਫਿਲ ਬਦੀ ਅਸ਼ਾਰ ਕਹਿਣ ਵਾਲਾ। ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਰੋਈ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਨਾਲੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਜਵਾਨੀ ਤੱਕ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੰਜ਼ਰ ਨੂੰ ਅਸ਼ਾਰ ਦੀ ਸੂਰਤ 'ਚ ਕੈਚ ਕਰੀ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸਰਕਾਰ ਅਲੀ ਸਲਾਤ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਉਹਦੇ ਦਿਲ ਵਰ ਛਾਤੀ ਪਾਈ, ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ, ਬਾਬਾ ਕੁਝ ਸ਼ੇਰ ਵੀ ਲਿਖੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਵਾਸਤੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਜੀ ਸੋਹਣਿਆ। ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ, ਬਾਬਾ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਸੁਣਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਸੋਹਣਿਆ ਮੰਨਦਾ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਸਾ, ਪੱਕਾ ਯਕੀਨ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਮਜੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਏ ਤੇ ਤੂੰ ਤੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਰਾਜ਼ ਵੀ ਛੁੱਪੇ ਜਾਣ ਲੈਣਾ। ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ, ਬਾਬਾ ਜ਼ਰਾ ਉਹ ਅਸ਼ਾਰ ਤੇ ਸੁਣਾ, ਹੁਣ ਸੁਣੀਏ ਬੁੱਢੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਦਾਸਤਾਨ। ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਖੜਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਜਵਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਗਈ, ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਅਦਾ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਪੁੱਤਰ ਅਦਾ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਿੱਖ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਏ ਡਾਡੀ ਹੋਦੀ, ਆਖਣ ਲੋਗ ਸਿਆਣੇ, ਏ ਮੇਵਾ ਨਬੀਆਂ ਵੀ ਮੰਗਿਆ ਤੇ ਕਰ ਕਰ ਉਜ਼ਰ ਬਖਾਨੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਪੁੱਤਰੀਆਂ ਤਾਂ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਪੁੱਤਰੀਆਂ ਤਾਂ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਸੋਹਣਿਆ ਫਿਰ ਉਹ ਵੀ ਵੇਲਾ ਆ ਗਿਆ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰੀਆਂ ਤਾਂ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ। ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਗੋਦੀ 'ਚ ਬਿਠਾ ਕੇ ਖੇਡਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਮੱਕੇ ਦੀਆਂ ਪਹਾੜੀਆਂ ਗਵਾਨੇ, ਸੋਹਣਿਆ ਸਾਰਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੀਆਂ ਸੈਰਾਂ ਕਰਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਇਹ ਨੌਜਵਾਨੋ ਜ਼ਰਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਵੱਜੋ ਕਰਿਆ ਜੇ, ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਵਾਨੀ ਤੱਕ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਤੇਰੇ ਕਿਤਨੇ ਨਾਂ ਉਸਦੇ ਨਖਰੇ ਉਠਾਏ ਨੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਸੋਹਣਿਆ ਕੰਧਿਆਂ 'ਤੇ ਉਠਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਸੈਰਾਂ ਕਰਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਸੋਹਣਿਆ ਨੂੰ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਂਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਸੋਹਣਿਆ ਨੂੰ ਟੁਰਨਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਂਦਾ, ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਇਹਨੂੰ ਉਂਗਲੀ ਨੂੰ ਪਕੜ ਕੇ ਟੁਰਨਾ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਸੋਹਣਿਆ ਨੂੰ ਬੋਲਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਉਂਦਾ, ਮਿੱਠੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਬੋਲੀਆਂ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਕਦੇ ਬਿਮਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਏ, ਸੋਹਣਿਆ ਮਰਨਾ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵੇ, ਬਕਰੇ ਦੇ ਮਰਨ ਦੇ ਖੌਫ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਹੀ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਬੜੇ ਹਕੀਮਾਂ ਤਬੀਬਾਂ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਸੋਹਣਿਆ ਓਲੇ ਓਲੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਜਵਾਨ ਪਿਆ ਆਉਂਦਾ ਏ, ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀਆਂ ਸਦਰਾਂ ਤੇ ਤਾਂਗਾਂ ਪਈਆਂ ਜਵਾਨ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋਹਣਿਆ ਇਹਦੀ ਕਮਰ ਸਿੱਧੀ ਆ ਗਈ, ਮੇਰੀ ਕਮਰ ਝੁੱਕ ਗਈ, ਇਹਦੇ ਤੇ ਬਹਾਰ ਆ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਖਜ਼ਾਂ ਆ ਗਈ, ਇਹਦੇ ਤੇ ਜਵਾਨੀ ਆ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਬੜੇਪਾ ਆ ਗਿਆ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਉਵੇਂ ਹੀ ਆਪਣਾ ਮਾਲ ਖਰਚ ਕਰਿਆ ਕਰੇਗਾ ਜਿਵੇਂ ਬਚਪਨ 'ਚ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਤੇ ਮਾਲ ਖਰਚ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਉਹ ਮਿੱਠੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਬੋਲੀਆਂ ਬੋਲੀਆਂ ਕਰੇਗਾ ਜਿਵੇਂ ਬਚਪਨ 'ਚ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮਿੱਠੀਆਂ ਬੋਲੀਆਂ ਬੋਲਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਪਰ ਸੋਹਣਿਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਕਦੇ ਕਦੇ ਬੋਲਦੇ, ਸੋਹਣਿਆ ਮੇਰਾ ਕਲੇਜਾ ਹੀ ਕੰਬ ਜਾਂਦਾ ਏ, ਸੋਹਣਿਆ ਮੇਰਾ
मेरे को बेंदा ही नहीं। कहन लगा कमली वाले अज एटा जवान हो गया है, अज मेरिया शिकायत लैके तेरी बार गज आया है। ऐ नौजवान तरा तवजो कर जे। कहन लगा सोने अज मेरिया शिकायत लैके तेरी बार गज आया है। सोने मैं ते बुढ़ा हो गया कमली वाले, मैं ते कमाइया नहीं कर सकता, एदिया तो बहन जवान ने मैं शादी कर दी है। सोने वह कदे कदे मिलन वास्ते आदियां ने, मेरी कमाई विचों थोड़ा थोड़ा हिस्सा ही उन्होंने दे देना। सोने मेरिया कमाइया की करनिया ने। नबी करीम ने सुनिया अखा जी अथरों आ गए, लोगों सरकार की दाढ़ी मुबारक अथरों लगी ली हो गई। नबी करीम ने उस नौजवान का गिरेबान पकड़िया, सरकार गिरेबान जंजोड़ के फरमान लगे, ऐ नौजवान रब की अदालत जज की बार गज केस लगे आए। फरमाया रब की अदालत जज का फैसला ए वे फरमाया, ऐ नौजवान ख्याल करी तेरे को जो कुछ भी है, फरमाया आज तो तू ही इस बाबे दवे, तेरा सारा माल भी तेरे बाप दा। याद रखिया जे बाप जब तक जिंदा होवे, फुकहा फरमांदे ने विरासत हुंदी नहीं। पढ़े लिखे बाप तो शरीफ फरमाओ, बाप जब तक जिंदा होवे विरासत हुंदी नहीं। विरासत उस माल नूं किया जांदा जिहड़ा बाप अपने मरण तो बाद छोड़ के जावे। अपनी जिंदगी दे अंदर बाप अपने पुत्र नूं अगर कुछ दे देवे वह तोहफा तो हो सकता है, हिबा हो सकता है, मगर विरासत नहीं हो सकती। क्योंकि तेरे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस ने फरमा दिता, अंता व मालुका ली अबीका। महीने बाद लिया के ना तनख्वाह ए बाप दे हिस्से ना निकालिया करो, अम्मा दा हिस्सा बाप दा हिस्सा ना ना। और बाप ने पुत्रां दी कमाई की करनी होंदी है, जिन्हें सारी जिंदगी अपनी कमाई ते तेनों पाले है, जिन्हें सारी जिंदगी अपनी कमाई तेनों खिलाई है, बाप दे सामने लिया के महीने बाद तनख्वाह सारी रख के कदमां च फेर अर्ज कर, अब्बा जान हुण इहदे च जो मेरा हिस्सा बनदा मैनू दे। वेख तेरा बाप तेरे ते राजी होंदा कि नहीं। बाप राजी हो गया फिर आवाज आवेगी जे ए राजी है ना, तो जा अरशां वाला खुदा भी तेरे ते राजी है। गिरामी कादरा बाप सो हथ रसा ते गंढ सिरे ते वारो वार सबने जाना ते सब दा कब्र ठिकाना। माँ प्यो अपने राजी कर लो ते जिसने जन्नत जाना। ये माँ बाप दियां दुआवां नाल मिलदा की है। अजवे चुराही साहब ए साउंड सिस्टम वाले इतने थोड़े अरसे दे अंदर अल्लाह ने इन्हां नूं इतनियां इज्जतां अता कीतियां, पुछ लो आखणगे आफा जी कोई कमाल नहीं, माँ दियां दुआवां दा कमाल है। जितने लोग तुसी बैठे हो अगर किसी ने मरतबा को मुकाम मिले है ना, तो कदे पुछिया जे कित्थों मिले है, आखणगे आफा जी यह सारा कुछ माँ बाप दियां दुआवां दा कमाल है। चंगियां ते फरमा बरदार औलादां ओ ही होंदियां ने जिहड़े माँ बाप की फरमा बरदारी और माँ बाप की खिदमत च जिंदगी गुजारदे ने। ते माँ बाप जे दुनिया तो चले जाण ते फिर भी उन्हां नूं भुलदे नहीं, उन्हां दे वास्ते कोई ना कोई तोहफा तहाइफ भेजते रहते हैं ईसा अलैहि सवाब की सूरत के अंदर। अल्लाह ताला मैनू और तुहानू माँ बाप की फरमा बरदारी की तौफीक अता फरमाए। जिन्हां दे वालदैन दुनिया तो चले गए अल्लाह ताला उन्हां दी कामिल बख्शिश व मगफिरत फरमाए। अदनान भाई दीगर इन्हां दे बरादरां दे वालदे गिरामी दी अल्लाह कामिल बख्शिश व मगफिरत फरमाए। अल्लाह ताला हाजरी कबूल फरमाए। आमीन व आखिर दावा अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व अलाकिबतु लिलमुत्तकीन व सलातु व सलाम अला सय्यदिल अंबियाए वल मुरसलीन। मालिक मौला जो ख़त्म पाक पढ़ा गया, आवाज़ नसीहत हुई, सना खानी हुई, तिलावत कुरान पाक हुई, या अल्लाह जो हाज़री ने मजलस ने पढ़ा, इन्नहु अलीमुन बिज़ाति सुदूर, तो दिलों के छुपे हुए राज जानता है। या अल्लाह सही मानों में तेरी बारगाह में पेश करते हैं, कबूल मंजूर फरमा। हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुल है अकीदत पेश करते हैं, कबूल फरमा। सरकार के तवसल से कुल अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल फरमा। तमाम सहाबा सहाबिया ताबईन तबा ताबईन अज़वाज मुतहरात हुज़ूर की अहले बैत हुज़ूर की जद पाक हुज़ूर के वालिदैन करीमैन नय्यरैन की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल फरमा। या अल्लाह नवासे हुज़ूर के नवासे नवासियाँ
शुहदाए करबला या अल्लाह उनकी बारगाह में पेश करते हैं, कबूल मंजूर फरमा। या अल्लाह तमाम औलिया सुलहा शुहदा की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल फरमा। या अल्लाह खुसूसन सियालकोट की सरजमीन पर लेटे हुए इमाम अलौलिया इमाम अलीउल हक शहीद रहमतुल्लाह अलैह आपकी बारगाह में पेश करते हैं, कबूल मंजूर फरमा। या अल्लाह खुसूसन जो कुछ पढ़ा गया अदनान भाई के वालिद गिरामी की रूह को इस अलैहिस्सलाम पेश करते हैं, कबूल फरमा। या अल्लाह उनकी कामिल बख्शिश व मगफिरत फरमा, जन्नतुल फिरदौस में आला अरफा मकाम अता फरमा। या अल्लाह उनकी कब्र को जन्नत की हवाओं से हवादार फरमा, जन्नत की खुशबुओं से मुअत्तर फरमा। ए मालिक व मौला हुज़ूर अलैहिस्सलाम की कल क़यामत को शफात नसीब फरमा। या अल्लाह इन बरादरान को आपस में इतफाक़ इतिहाद अमन की दौलत नसीब फरमा। इनकी वालिदा हयात हैं, या अल्लाह उन्हें सेहत वाली आफ़ियत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमा। या अल्लाह और भी हाज़रीन मजलिस में से जिनके अज़ीज़ व अक़रबा इस दुनिया से चले गए, या अल्लाह उनकी कामिल बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा। ऐ मालिक व मौला हमें भी दुनिया में रहकर कब्र हशर आख़िरत की तैयारी की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह हम सबको कब्र के फितना से महफूज फरमा। हुज़ूर अलैहिस्सलाम की पक्की सच्ची मोहब्बत अता फरमा। ऐ मालिक व मौला किसी इम्तिहान आजमाइश के काबिल नहीं, अपनी रहमतों के मामले फरमा। या अल्लाह ज़िंदगी की तमाम तर रुकावटें बंदिश दूर फरमा, कामयाबियाँ कामरानियाँ हम सब का मुकद्दर फरमा। ऐ मालिक व मौला हर मैंने तैयबैन की रौनकों का सदका हम सब के घरों को खुशियों से मुजयन फरमा, हर किस्म की आफात व बलिया से महफूज फरमा। या अल्लाह इस पूरे इलाके इस बस्ती के एक एक घर पर अपनी खास रहमतों और बरकतों के नुज़ूल फरमा। जितने अबाब आए बैठे या अल्लाह हर कदम पर नेकियों के ज़खीरे अता फरमा। ए मालिक व मौला हम सबको पंजगाना नमाज बा जमात अदा करने की तौफीक अता फरमा। बारे दीगर दुआ कर रहे, या अल्लाह अदनान भाई के वालिद गिरामी की कामिल बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा, जन्नतुल फिरदौस में आला अरफा मकाम अता फरमा। हम सब की दुआएँ उनके हक में कबूल फरमा। ए मालिक व मौला हम सबको नबी पाक अली सलात व सलाम की वल्लैल जुल्फ़ों का सदका, या अल्लाह आपस में इतफाक़ इतिहाद अमन की दौलत नसीब फरमा। या अल्लाह हमेशा खुशियाँ और मोहब्बतें बांटने की मौला तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह जिन अहबाब ने इस महफ़िल पाक में दार में दिल में कदम सुखने या अल्लाह हिस्सा डाला शामिल हुए रौनक बख्शी, या अल्लाह सभी को द्वारा इनकी खुशियाँ नसीब फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला रसूलिही खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही।